Hello and welcome to the correspondent.pk. This is your host Ismail Qasim. आज मेरे साथ सीनियर सहाफ़ी सज्जाद अजहर साहब मौजूद हैं. उनसे बात करते हैं और उनसे ये पूछने की कोशिश करते हैं कि क्या पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की राहें जो हैं वो जुदा होती नज़र आ रही हैं या नहीं. अस्सलाम वालेकुम सर. जी वालेकुम सलाम सर, बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला. मुझे बताएं कि आपको क्या नज़र आ रहा है पॉलिटिकल सिनारियो इस टाइम पाकिस्तान का. क्या अगले साल के दरमियान तक आपको लगता है इलेक्शंस की डेट जब तक नहीं आ जाती, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ है, ये कोalition जो गवर्नमेंट है, ये ऐसे ही इनकी आपस में बनी रहेगी या कुछ आपको हल्का सा टिल्ट या ट्विस्ट स्टोरी में नज़र आ रहा है? असल में आप देखेंगे जो सियासत होती है के अंदर कुछ भी नामुमकिनात में नहीं होता, और उसमें जितने भी प्लेयर्स होते हैं वो अपनी पार्टी के अपने मफादात जो हैं उस वक्त हर वक्त उसकी गेम करते हैं वो, और उसमें जो है वो जो आज के दुश्मन है कल वो इत्तेहादी हो जाते हैं, जो आज इत्तेहादी हैं कल के वो दुश्मन हो जाते हैं. ये हमने हमेशा पाकिस्तान की तारीख में बड़े वाज़ेह तौर पे देखा है. तो ये जो खबरें हैं कि ये राहें जुदा होने वाली हैं, अभी ऐसा फिलहाल जो है वो मुमकिन नहीं है. वो इसलिए नहीं है कि जो दोनों जमातें हैं उनकी कोalition गवर्नमेंट है और उनके दरमियान जो है मौजूद हैं, और उसमें जो सबसे बड़ा मसला इख्तिलाफात का वो है टूवर्ड्स जो एस्टेब्लिशमेंट है उसके हवाले से है. नून लीग के अंदर जो है वो एक बहुत जो है वो स्ट्रांग होल्ड है, जो ये समझते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें शहबाज शरीफ के ज़रिए इस्तेमाल कर लिया है, और दूसरी तरफ शहबाज शरीफ का जो ग्रुप है उसका मौक़िफ़ ये है कि हम जो है वो एक बेहतर पोजीशन में आ जाएंगे कुछ अरसे तक, और ये जो मसाइल आज आप लोगों को नज़र आते हैं ये हल हो जाएंगे और एस्टेब्लिशमेंट हमें पूरा सपोर्ट देगी. काफ़ी इंपॉर्टेंट आप पॉइंट रेस करते हैं. यहाँ पे मैं आपके साथ एक चीज़ शेयर करना चाहता हूँ. एतजाज़ अहसन साहब जो कि पीपल्स पार्टी के बड़े एक सीनियर रहनुमा लीडर तस्लीम किए जाते हैं, उन्होंने एक चैनल के ऊपर ये स्टेटमेंट दिया कि शायद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की जो सोच है वो मैच नहीं करती. ये उन्होंने इन रिगार्ड्स टू द राइज इन पेट्रोल प्राइसेस का, उन्होंने कहा 60 रुपये तक की पेट्रोल प्राइसेस जो इंक्रीज़ की गई हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कैन नेवर बी ओके विद दैट, बिकॉज पीपल्स पार्टी जो है वो लोगों को जो है वो रिलैक्सेशन देती है, रिलीफ देती है. तो ये PMLN ने जो कर दी है तो हमारी सोच मैनेज नहीं होती. दूसरा पॉइंट जो उन्होंने रेस किया, उन्होंने ये कहा कि एक मफरूर जो है वो एक ऑफिशियल डेलीगेशन के साथ टर्की में उनके प्रेसिडेंट के साथ बाहसियत क्या बैठे हुए थे, वो क्या कर रहे थे वहाँ पे. उन्होंने कहा कि मैं तो स्टूडेंट ऑफ लॉ हूँ लेकिन मैंने कभी नहीं देखा. तो क्या उनकी स्टेटमेंट ये जाहिर नहीं करती कि टिल्ट जो है वो थोड़ा सा या कोई दरार जो है वो हमें ऑलरेडी नजर आना शुरू हो गई है? असल में एतजाज़ अहसन के हवाले से वो अगरचे बड़े सीनियर पॉलिटिशियंस हैं ज़रूर हैं, लेकिन हमने ये देखा है कि बेनज़ीर की डेथ के बाद पार्टी में उनके इसी लावालीपन की वजह से और पार्टी जो उसकी पॉलिसी होती है उससे हट के बयानात देने की वजह से पार्टी ने उन्हें बहुत अच्छे से साइड लाइन किया हुआ है, और वो उनकी जो सोच है वो उनकी ज़ाती नुमाइंदगी ज़रूर कर सकती है, लेकिन वो उनके पार्टी की जो ऑफिशियल पॉलिसी है उससे मैच करना ज़रूरी नहीं है. दूसरी बात ये है कि ये जो पेट्रोल प्राइसेस बढ़ी हैं, ये ना नून लीग ऐसा करना चाहती थी, ना पीपल्स पार्टी ऐसा करना चाहती थी, लेकिन मुल्क को जो डिफॉल्ट की सिचुएशन पे पाकिस्तान खड़ा था, और पाकिस्तान को जो है जितने फॉरेन रिजर्व दरकार हैं वो मौजूद नहीं है उसके पास, और IMF की शराइत के तहत ये बहुत कड़वा घूंट है जो पीना पड़ा है, और इसका खमियाजा भी उन्हें पता है कि अगर इलेक्शन फौरी हो जाते हैं, महीने 2 महीने के अंदर होते हैं, 3 महीने 4 महीने या 6 महीने, तो ये उनकी जो वोट बैंक है उसको बहुत बुरी तरह मुतासिर करेगा. ये बात पीपल्स पार्टी को भी पता है, ये नून लीग को भी पता है. इसलिए दोनों जमातें, मेरा ये ख्याल है कि वो इस हक में नहीं होंगी, और ना ही उनकी जो एस्टेब्लिशमेंट से डील हुई है कि वो केवल अज वक्त इंतखाबात किसी सूरत नहीं होंगे. इंतखाबात अपने वक्त पे होंगे, और अगर एस्टेब्लिशमेंट ने कबल अज वक्त इंतखाबात की कोशिश की
تو میرا خیال میں کہ جو موجودہ جو سیاسی بھونچال ہے وہ بہت زیادہ اور شدت کے ساتھ جو ہے وہ سامنے آئے گا اور ملک ایک افراتفری کی صورت میں ہوگا اور اس افراتفری کی صورت میں پھر انتخابات نہیں ہوں گے، پھر کچھ اور ہوگا. انتخابات نہیں ہوں گے، کچھ اور ہوگا. کوائٹ اے بگ اسٹیٹمنٹ کمنگ فرام یو اینڈ آبویسلی اٹس اے پاسبلٹی، ایسا ہو بھی سکتا ہے. یو سیڈ کہ اگر ابھی انتخابات ہو جاتے ہیں اور آبویسلی اتنے جو ہارڈ میئرز لے رہی ہے پی ایم ایل این تو ان کے لیے نقصان دہ ہوگا، بٹ دین اگین وہاں پہ ایک وہ بیانیہ بھی ہے کہ نون لیگ نے سوچے سمجھے یہ جانتے ہوئے کہ لوگ ان کے خلاف ہو جائیں گے، ان کے خلاف ان کا ووٹ بینک ٹوٹے گا، اس کے باوجود انہوں نے یہ ہارڈ فیصلے لیے بیکاز ان کو اپنے وطن سے محبت ہی اتنی زیادہ ہے کہ ان کو اپنے ووٹ بینک کی پرواہ نہیں ہے. اس بیانیے کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ جی ایسا نہیں ہے. آپ کو پتہ ہے کہ مسلم لیگ جو ہے اس نے عمران خان کی جو آخری دن تھے اس کے بعد جو ہے انہوں نے اپنا ووٹ بینک خاصا گین کیا تھا اور وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ پنجاب میں وہ اپنا جو اسٹرانگ ہولڈ ہے اس کو واپس لے لیں گے. لیکن حکومت کے بنتے ہی جو جس طرح مہنگائی کی لہر آئی ہے، بجلی کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، گیس کی قیمتیں بڑھ رہی ہیں، پیٹرول پرائسز، اس طرح مہنگائی میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگلے 3-4 مہینوں کے اندر بہت ہی بری سچویشن ہوگی، مزید بری ہوگی اور مزید بری ہوتی جائے گی، کیونکہ کوئی ملک اس وقت ہمارے لیے آگے اس لیے نہیں بڑھ رہا کہ وہ یہ کہنے لگ پڑا ہے کہ جس طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ کل میاں منشا نے کہا کہ شاہ سلمان نے کہا کہ آپ ہمیشہ ہم سے مانگنے آ جاتے ہیں، آپ اپنے حالات خود کیوں نہیں ٹھیک کرتے، آپ وہاں پہ سرمایہ کاری کا کیوں نہیں کوئی ماحول کرتے، ہم وہاں 60-70 ارب ڈالر سرمایہ کاری کرنے کے لیے تیار ہیں، آپ یہ ہمیں 1-2-3 ارب ڈالر کے لیے ہم سے بھیک مانگنے آ جاتے ہیں. دوسرے لفظوں میں تو یہی مطلب تھا ان کا. اب مسئلہ یہ ہے کہ سرمایہ کاری کا ماحول کون بنائے گا، کیسے بنے گا، وہ اس کی ریکوائرمنٹس کیا ہوتی ہیں، یہ سوال بڑے اہم ہے اور اس میں رکاوٹ کون ہے. بالکل آبویسلی بڑے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں جو کہ آپ نے ریز کیے ہیں، بالکل جسٹیفائڈ بھی ہیں. لاسٹ میں کوئکلی میں آپ سے ایک جاننا چاہوں گا کہ شہباز شریف نے یہ جو آئی ایس آئی کو ایس وی اے فراہم کر دی کہ جتنی بھی ویٹنگ ہوگی، انڈکشن ہوگی، ٹرانسفرز ہوں گی سول سرونٹس کی، وہ آئی ایس آئی کرے گی، کیسے دیکھتے ہیں اسے؟ اصل میں یہ جو تھا یہ 98 کا جو ہے یہ اس پہ اتفاق ہوا تھا، لیکن بعد میں ایسا ہو نہیں رہا تھا. اور میں اس کو جو موجودہ سیاسی صورتحال ہے اس سے بھی جوڑنے کی جو ہے وہ چاہوں گا کہ یہ نوٹیفیکیشن دوبارہ جو ہے اس پہ ہونا اور آئی ایس آئی کو وہ اختیارات واپس دیے جانا اس بات کا تقاضا کرتا ہے کہ جو پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ پاکستان کی بیوروکریسی کے اندر کچھ ایسے عناصر موجود ہیں جو غیر ملکی حکومتوں کے پرورتہ ہیں اور ان کے آشیبات کی وجہ سے وہ ایسی پالیسیاں نہیں بننے دیتے جس کی وجہ سے یہ ملک سسٹین کر سکے، یہ آگے جا سکے، اور جان بوجھ کے ایسی پالیسیز بنائی جاتی ہیں جو اس ملک کا بیڑا غرق کر دیتی ہیں. تو یہ وہ مرکزی نقطہ ہے جس نقطے کے تحت جو ہے وہ سیکورٹی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ یہ اختیارات جو ہے وہ واپس لینا چاہتی ہے کہ وہ جو ہے وہ جب تک کلیئر نہیں کرے گی اہم پوزیشنوں پہ اہم لوگوں کی تعیناتی نہیں ہو سکے گی. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کا. دس ہیز بین اے ویری انٹرسٹنگ ڈیبیٹ اینڈ تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. تھینک یو سر، تھینک یو. This is me, Ismail Qasim, signing out from the correspondent.pk. Until next time, stay tuned. Ji, Allah Hafiz.